अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको इंटरोगेटिव प्रोनाउन के लेक्चर में खुश आमदीद कहा जाए। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे व्हाट इज़ एन इंटरोगेटिव प्रोनाउन। इसकी दो प्रोनाउंसिएशन है, इंटरोगेटिव भी कहा जाता है और इंटरोगेटिव। तो इंटरोगेटिव जो है ये स्टैंडर्ड ब्रिटिश है और इंटरोगेटिव ये कॉमन। तो आप दोनों प्रोनाउंसिएशन इस्तेमाल करें। व्हाट इज़ एन इंटरोगेटिव प्रोनाउन? द वर्ड यूज्ड एज इंटरोगेटिव प्रोनाउन। वो कौन से अल्फाज हैं जो बतौर इंटरोगेटिव प्रोनाउन इस्तेमाल होते हैं। नेक्स्ट उसके बाद हम देखेंगे एक्सरसाइज फ्रॉम द टेक्स्ट। जो 10th क्लास की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक है उसमें जो इंटरोगेटिव प्रोनाउन के मुतालिक का जो एक्सरसाइज दी गई है वो देखेंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे एक्सरसाइज फ्रॉम ग्रामर। ग्रामर बुक में जो एक्सरसाइज दी गई है या कोई कंसेप्ट जो इंटरोगेटिव प्रोनाउन के मुतालिक दिया गया हम डिटेल से देखें। फिर उसके बाद हम देखेंगे द मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन फ्रॉम द पास्ट पेपर। क्योंकि ये सब चीज़ें करने के बाद जब तक आप पास्ट पेपर में क्वेश्चन का पता नहीं चलेगा कि हाँ पास्ट पेपर में क्वेश्चन किस तरह आया था और कौन कौन से मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन, तो फिर आपकी जो तैयारी है वो मुकम्मल नहीं हो। आर यू रेडी टू लर्न? लेट्स स्टार्ट। इंटरोगेटिव प्रोनाउंस आर यूज्ड फॉर थिंग्स आर पर्सन अबाउट विच क्वेश्चंस आर। इंटरोगेटिव प्रोनाउंस उन चीज़ों और अशखास के नाम के तौर पर इस्तेमाल होता है जिनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। इंटरोगेटिव प्रोनाउंस को किसी शख्स या चीज़ के बारे में सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल वो कौन कौन से अल्फाज हैं? व्हाट, हु, होम, हुज, विच। ये वाले जो अल्फाज हैं आपने देखा होगा कि जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है उसमें भी यही अल्फाज हैं, लेकिन वहाँ पे ये बतौर प्रोनाउन इस्तेमाल होने के साथ साथ के अलावा वो ये दो क्लासेस को आपस में जोड़ रहे होते हैं। अगर ये वाले अल्फाज दो क्लासेस को आपस में जोड़ रहे हैं और प्रोनाउन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये रिलेटिव प्रोनाउन है। अगर ये वाले अल्फाज फ़िक्रे के शुरू में आ जाएं और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हो तो ये इंटरोगेटिव और प्रोनाउन का रिलेटिव प्रोनाउन का फ़र्क है और इसको अच्छी तरह ज़हन नशीं। एग्जाम्पल्स, व्हाट डज ही वांट फॉर हिज बर्थ। यहाँ पे देखें कि जो इंटरोगेटिव प्रोनाउन है वो बिल्कुल शुरू में, उसके बाद डज क्या है, ये हेल्पिंग वर्ब है। अगर ये वाला इंटरोगेटिव प्रोनाउन जो है ये फ़िक्रे के शुरू में आए और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हो तो समझ लें कि ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन है। यहाँ पे ये रिलेटिव प्रोनाउन का काम नहीं कर रहा, क्योंकि रिलेटिव प्रोनाउन जो है कि वो दो क्लासेस के दरमियान में ज़्यादातर आता है और उन दो क्लासेस को आपस में जोड़ रहा होता है। तो यहाँ पे ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन है ना कि रिलेटिव प्रोनाउन। व्हाट डज ही वांट फॉर हिज बर्थडे। वो अपनी बर्थडे के लिए क्या चाहते हैं। विच शर्ट, कौन सी शर्ट। डज शी थिंक लुक बेटर, कौन सी शर्ट। ये इस शर्ट के बारे में क्वेश्चन पूछने के लिए ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन के तौर पर इस्तेमाल है। डज शी थिंक लुक बेटर। हु डू यू थिंक विल विन ICC वर्ल्ड कप। आपका क्या ख्याल है कि ICC वर्ल्ड कप कौन जीतेगा। तो हु जो है ICC वर्ल्ड कप जीतने के बाद कौन जीतेगा उसके बारे में क्वेश्चन के तौर पर इस्तेमाल। हुज बैग इज दिस, हुज बैग इज दिस। ये किसका है, क्या चीज़, बैग इज दिस, ये बैग किसका है। ये बैग के मुतल्लिका क्वेश्चन पूछने के लिए हुज जो है कि प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ। ये हु डू यू थिंक, कौन जीतेगा, कौन जीतेगा, उस नाउन की जगह पर हु जो है ये क्वेश्चन पूछने के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो लिहाजा ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन। नेक्स्ट एग्जांपल देख। टू होम आर यू स्पीकिंग। आप किससे बात कर रहे हैं। टू होम आर यू स्पीकिंग, आप किससे बात कर रहे हैं। होम किससे बात कर रहे हैं उसके बारे में सवाल पूछने के लिए, क्वेश्चन करने के लिए होम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया और इसके बाद फ़िक्रे का जो है कि में हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल हुआ है। तो ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन है ना कि रिलेटिव प्रोनाउन। और तीनों देखें, तीनों ही सभी एग्जांपल्स में जो है कि फ़िक्रे के बिल्कुल शुरू में आ रहा है, इससे पहले कोई और सी फ़िक्रा नहीं, तो लिहाजा ये इंटरोगेटिव है ना कि रिलेटिव प्रोनाउन। नेक्स्ट एग्जांपल देखें कि आपकी बुक के पेज नंबर 95 पे एक एक्सरसाइज दी गई है जिसमें कहा गया कि ग्रामर के पोर्शन में आइडेंटिफाई डेमोन्स्ट्रेटिव, रिफ्लेक्सिव एंड इंटरोगेटिव प्रोनाउंस इन द फॉलोइंग सेंटेंस। उसने ये मुख्तलिफ सेंटेंसेस दिए हैं। सेंटेंसेस देने के बाद उसने पूछा है कि ये वाले जो अल्फाज अंडरलाइन उसने अल्फाज किए हैं ये कौन से प्रोनाउन है। तो हम इसको बारी बारी डिस्कस करते हैं। हैंड मी दैट हैमर, हैंड मी दैट हैमर, मुझे वो वाला हथौड़ा पकड़ाओ, मुझे वो वाला हथौड़ा। डेमोन्स्ट्रेटिव इशारा, हथौड़े की तरफ इशारा करते हुए कहा रहा है कि मुझे वो वाला हथौड़ा जो है वो पकड़ाओ। तो जो
اشارہ کرنے کے لیے دور کی چیزوں کے لیے استعمال ہو پرونون ہو اسے ہم ڈیمونسٹریٹو پرونون کہتے ہیں. اگر آپ کو ڈیمونسٹریٹو پرونون کا نہیں پتا تو آپ پلے لسٹ میں جا کے ڈیمونسٹریٹو پرونون والی ویڈیو جو ہے وہ دیکھیں. نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں. آئی سا مائی سیلف ان دا میرر. مائی سیلف جو ہے سیلف یا سیلف والے جو بھی پرونون ہوگا اور وہ سبجیکٹ کی عکاسی کر رہے ہوں تو وہ تمام کے تمام ریفلیکس پرونون ہوتے ہیں. اور اگر آپ کو ریفلیکس پرونون کا نہیں پتا تو آپ پرونون کی پلے لسٹ میں جا کے آپ ریفلیکس پرونون کی جو ویڈیو ہے وہ جا کے دیکھیں تو آپ کو ریفلیکس کلیئر ہو جائے گا. ہو از دیئر, وہاں کون ہے, کون ہے. ہو از دیئر, کون ہے, کون ہے. اس نون کی جگہ پر کویسچن شخص کو جاننے کے لیے سوال کیا گیا ہے اور اس کے طور پہ استعمال کیا ہے. اور ہو دیکھیں, ہو کے بعد ہیلپنگ بالکل فکرے کے شروع میں آ رہا ہے اور ہیلپنگ ورب اس کے بعد آ رہا ہے, تو یہ سمجھ لیں کہ یہ انٹروگیٹو ہے. انٹروگیٹو کا پرونون کا کام کیا ہوتا ہے, کویسچن پوچھ رہا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں کہ یہ کویسچن پورا ہے. ایک اور اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ جو انٹروگیٹو پرونون جس بھی فکرے کے شروع میں آئے گا اس کے لاسٹ پہ انٹروگیٹو یہ سوالیہ نشان ہوگا, نہ کہ فل سٹاپ. جو ریلیٹو پرونون ہوگا اس کے لاسٹ پہ سوالیہ نشان نہیں ہوگا بلکہ فل سٹاپ ہوگا. ہی ہمسیلف ول بی آور نیو فرینڈ, وہ بذات خود ہمارا ایک نیا دوست ہو. تو یہ بھی سیلف دیکھیں, اس کے لاسٹ پہ بھی سیلف ہے, اس کے لاسٹ پہ سیلف ہے. تو سیلف والے تمام جو بھی پرونون ہوتے ہیں اس کو ہم ریفلیکسو پرونون کہتے ہیں. از دس یور ٹیچرز بک, از دس یور ٹیچر بک, از دس اشارہ کیا جا رہا ہے کیا یہ والی بک, اس کو دکھا کے کہا جا رہا ہے کہ ہاں کیا یہ والی جو کتاب ہے یہ تمہارے ٹیچر کی ہے, پوچھا جا رہا ہے. تو دس یہ اشارے کے طور پہ ڈیمونسٹریٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈیمونسٹریٹو. قریب کی چیزوں کے لیے دس اور دیٹ میں کیا فرق ہے, کب استعمال ہونا ہے, تو یہ آپ ڈیمونسٹریٹو پرونون کی ویڈیو میں جا کے سن سکتے. وچ از یور پین, یہاں پہ دیکھیں دو علامتیں. ہیلپ پرونون جو ہے وہ وچ ہے, سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کے لاسٹ پہ سوالیہ نشان دیا گیا, انٹروگیٹو سائن دیا گیا. تو فکرے کے شروع میں پرونون ہے اس کو انڈرلائن کیا گیا, اس کے بعد ہیلپنگ ورب ہے اور لاسٹ پہ پرونون انٹروگیٹو سائن ہے. تو یہ کنفرم ہے کہ یہ انٹروگیٹو پرونون ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ کنفرم جانتی, ویسے یہ کنفرم سمجھ لیں کہ انٹروگیٹو پرونون. پاسٹ پیپر میں موسٹ ریپیٹڈ کویسچن کون سے رہے. دا انڈر لائن ورڈ از این, ایک سینٹینس آپ کو دیا جائے گا, ایک لائن آپ کو دی جائے گی, اس میں کسی ایک ورڈ کو انڈر لائن ورڈ کر کے پوچھا جائے گا کہ ہاں کون سا ہے. ہو از دا مین ایٹ دا ڈور, کون آدمی دروازے پر ہے. یہ والا کویسچن جو ہے بہاولپور بورڈ, ملتان بورڈ, راولپنڈی بورڈ, گجرانوالا, ساہیوال, راولپنڈی, ڈیرہ غازی خان, لاہور, راولپنڈی, ڈی جی کے اور سرگودا بورڈ میں آ چکا ہے اور کئی بار یہ کویسچن پوچھا گیا. تو یہ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن اور اس کے زیادہ تر چانسز ہیں کہ یہ نیکسٹ پیپر میں بھی آ سکتا ہے. ہو از دا مین ایٹ دا ڈور, ہو فکرے کے شروع میں انٹروگیٹو ہے, لاسٹ پہ دیکھیں انٹروگیٹو سائن ہے. تو انٹروگیٹو سائن کا مطلب یہ ہے کہ یہ والا جو پرونون ہے یہ کون سا ہے, انٹروگیٹو پرونون. ہو از دیئر, کون وہاں پر ہے, کون ہے ادھر. ہو از دیئر یہ ساہیوال بورڈ میں آیا ہے اور یہ بھی کویسچن, یہاں پہ کویسچن مارک ہے تو یہ بھی انٹروگیٹو سائن ہے. انٹروگیٹو یہ بھی انٹروگیٹو پرونون ہے. نیکسٹ ہو از ایٹ دا ڈور, دروازے پر کون ہے. ہو از ایٹ دا ڈور, یہ والا کویسچن جو ہے ذات جموں کشمیر کے بورڈ میں کویسچن آیا ہوا ہے اور ہوپ فلی نیکسٹ ٹائم بھی آ سکے. یہ موسٹ ریپیٹڈ کویسچن اور یہ تھا سارا کا سارا بریف انداز میں انٹروگیٹو پرونون کے متعلقہ. سی یو نیکسٹ لیکچر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.